अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अमेरिका में रहने वाले एक मुस्लिम भाई की कहानी बताने वाले हैं कि उनके साथ में माह रमज़ान उल मुबारक के महीने में कुरान करीम का एक ऐसा करिश्मा हुआ कि जिसको देख करके क्रिश्चियन भी मुस्लिम बन गए। और इस करिश्मे को जान करके आप भी हैरान हो जाएंगे और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के उस भाई की कहानी उनकी जुबानी बताते हैं। तो बिना किसी देरी के जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अमेरिका में रहने वाले भाई कहते हैं, मेरा नाम रेहान है, मैं 28 साल का हूँ। मैं और मेरा दोस्त अमेरिका में रहते हैं। मेरा दोस्त एक ईसाई आदमी है। हम दोनों एक ही फैक्ट्री में जॉब किया करते थे और एक ही किराए के रूम में रहा करते थे। जब भी मैं कुरान शरीफ की सूरत की तिलावत करता तो मेरा ईसाई दोस्त वहीं पर बैठ करके बड़े तवज्जो से सुना करता था और उसे वो तिलावत बहुत पसंद आती थी। फिर हम दोनों ने ये प्लान बनाया कि क्यों ना हम लोग अपना बिजनेस शुरू करें। मेरे पास जो थोड़े पैसे थे उसको लिया और मेरे दोस्त के पास जो थोड़े पैसे थे उसको लिया और हम लोगों ने एक ज़मीन का टुकड़ा खरीदा जहां पर हमें अपनी फैक्ट्री खोलनी थी। हम लोगों ने फैक्ट्री खोलने का सारा इंतज़ाम कर लिया। जब हम लोगों ने कागज़ की तैयारी करना शुरू करी तो एक बहुत बड़ी रुकावट आ रही थी कि जहां पर हम लोगों ने ज़मीन खरीदी थी वहां पर किसी तरह की कोई फैक्ट्री नहीं खोल सकते थे, क्योंकि वहां पर सरकार ने अलाउ नहीं किया था कि यहाँ पर कोई फैक्ट्री खोले। अब ये बात हम लोगों को बाद में पता चली और इसीलिए मैं और मेरा दोस्त बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, क्योंकि हमारे पास जो पैसे थे वो ज़मीन खरीदने और फैक्ट्री के कागज़ और सामान खरीदने में खर्च हो चुके थे। हमने अपनी जॉब भी छोड़ दी थी और इसी बात से हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे। हम अपने रूम में बैठे यही सोच रहे थे कि आगे अब कैसे क्या किया जाए कि इतने में एक शोर उठता है कि माह रमज़ानुल मुबारक का चांद नज़र आ गया। मुबारक हो सभी को, माह रमज़ानुल मुबारक का चांद नज़र आ गया। चांद की खबर सुनते ही मैंने फ़ौरन कुरान पाक निकाला और उसी सूरत को पढ़ना शुरू कर दिया और मेरा ईसाई दोस्त मेरे बगल में बैठ करके उस सूरत को बड़ी तवज्जो से सुनने लगा कि उस सूरत को पढ़ते पढ़ते मेरे जहन में एक ख्याल आया कि क्यों ना हम लोग डायरेक्ट अमेरिका के सरकार से जाकर मिलकर बात करें। जो उस वक्त अमेरिका की सरकार थी वो डोनाल्ड ट्रंप की सरकार थी। फिर मैंने कुरान पाक की सूरे मुकम्मल पढ़ ली। उसके बाद अपने दोस्त से बात करी कि क्यों ना हम चल करके डोनाल्ड ट्रंप से मिलते हैं और उनसे बात करते हैं। अगर अल्लाह का करम हो गया तो हमारी ज़मीन पर हमें फैक्ट्री खोलने की इजाज़त मिल जाएगी। फिर हम दोनों सो गए। सहरी के वक्त में मैंने सहरी किया और सुबह का पहला रोज़ा रखा और सुबह ही हम दोनों निकल गए डोनाल्ड ट्रंप से मिलने के लिए। टैक्सी में बैठ करके भी मैं इस कुरान पाक की सूरत को पढ़ता रहा। फिर हम डोनाल्ड ट्रंप के ऑफिस में पहुंच गए, उनसे बातचीत की, अपनी फैक्ट्री खोलने की इजाज़त मांगी तो उन्होंने हम लोगों को फैक्ट्री खोलने की इजाज़त दे दी। इस वक्त मैं अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करता रहा कि अल्लाह ने हमें इस काम में कामयाबी अता फरमा दी। उसके बाद हम लोग वापस अपने घर को आ गए। फिर हमारा फैक्ट्री बनने का काम शुरू हो गया, लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ी परेशानी आने लगी कि जब फैक्ट्री बनने की आखिरी दीवार खड़ी की जाती तो रात में वो दीवार अपने आप गिर जाती और रोज़ मज़दूर दीवार खड़ी करके जाते, दूसरे दिन दीवार अपने आप गिर जाती। ये देख कर के हम बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। फिर मैंने क्या किया कि जब मज़दूर दीवार खड़ी करके चले गए तो मैं फैक्ट्री में उस जगह पर बैठ करके कुरान पाक की इसी सूरत को तिलावत करता रहा।
اور میرا دوست بغل میں بیٹھ کر کے اس سورت کو سنتا رہا یہاں تک کہ صبح سحری کا وقت ہو گیا۔ جیسے ہی ہم سحری کرنے کے لیے چلے گئے، پھر آ کر کیا دیکھتے ہیں کہ وہ دیوار پھر سے گر گئی ہے۔ یہ دیکھ کر کے ہم بہت زیادہ پریشان تھے کہ اتنے میں اس ٹوٹی دیوار کی طرف گیا اور جا کر کے بڑے غور سے دیکھنے لگا تو مجھے زمین کے اندر سے ایک سوراخ نظر آیا۔ جب میں اس سوراخ میں بہت توجہ سے دیکھا تو اس میں سے کچھ روشنی نظر آ رہی تھی۔ میں نے ایک ہتھوڑا لیا اور زمین کو کھودنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی میں نے زمین کو کھودا تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ میں نے دیکھا اس کے اندر ایک مٹکا ہے جس میں سونے کی اصرفیاں بھری ہوئی ہیں۔ یہ دیکھ کر کے ہم دونوں بہت زیادہ حیران ہوئے اور دل ہی دل اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنے لگے۔ اس کے بعد اس سونے کو لے کر کے ہم بہت خوش ہوئے اور پھر اس کو بیچ کر کے اور زیادہ مزدور اور مستری کا انتظام کیا، پھر سے فیکٹری بنانے کا کام شروع کروا دیا۔ اب وہ جو دیوار بار بار گر جا رہی تھی، اب وہ دیوار نہیں گری اور ہماری فیکٹری پوری طرح سے بن کر کے تیار ہو گئی۔ اب جو ہمیں خزانہ ملا ہوا تھا اس کو بیچ کر کے ہم نے فیکٹری کا سارا سامان، ساری مشین اور مزدور سب کچھ ریڈی کروا لیا اور اپنی ایک آفس بھی بنوا لی۔ شروع میں تو ہمارا کام نہیں چل رہا تھا۔ میں دن بھر روزہ رکھتا اور رات میں قرآن پاک کی اس سورت کو پڑھتا۔ میرا دوست بڑے توجہ کے ساتھ اسی سورت کو سنتا۔ ایسے ہی دن بیتتے رہے۔ آج عید کا دن تھا۔ میں صبح سو کر اٹھا اور قرآن پاک کی سورت کو تلاوت کرنے لگا۔ میرا دوست سن ہی رہا تھا کہ اتنے میں ہمارے پاس ایک کال آتی ہے جس میں ہمیں بہت بڑا آرڈر ملتا ہے، جن کو سن کر کے ہماری خوشی تو پھولے نہیں سما رہی تھی۔ ہم بہت زیادہ خوش تھے کہ آج ہماری تو ڈبل عید ہو گئی۔ اس کے بعد میں اللہ کا شکر ادا کرنے لگا۔ پھر میرا عیسائی دوست مجھ سے کہتا ہے، ارے میرے بھائی بتاؤ، آخر یہ جو تم سورت پڑھتے ہو جس میں مجھے اتنا سکون ملتا ہے، آخر اس کا مطلب کیا ہے؟ مجھے اس کا مطلب تو سمجھاؤ۔ جب میں اس کو اس کا مطلب سمجھایا تو اس کے آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس کے دل میں ایمان کی روشنی جاگ گئی۔ اس نے اپنی زبان سے کلمہ پڑھتے ہوئے مسلمان بن گیا۔ پھر ہم دونوں نے مل کر کے عید کی نماز ادا کری اور شکرانے کی نماز ادا کری اور اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا کہ آج تو میری خوشی کا ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ ہمیں اتنا بڑا آرڈر مل گیا اور میرا دوست بھی جو ایک عیسائی تھا وہ مسلمان بن گیا۔ پھر یوں ہی وقت بیتتا رہا، ہمارا کام تیزی کے ساتھ چلتا رہا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہم اتنے زیادہ کامیاب ہو گئے، ہمیں اتنا زیادہ فائدہ ہوا کہ ہم نے خود کا ایک بہت بڑا عالیشان مکان خرید لیا۔ پھر ہم دونوں بھائی ایک ساتھ اس مکان میں رہنے لگے۔ پھر یوں ہی دن بیتتے رہے۔ پھر ہم دونوں بھائیوں کی شادی کا وقت آ گیا کہ ہم نے بہت ہی زیادہ خوبصورت حسین و جمیل لڑکیوں سے شادی کری جو اس وقت کی ایک بڑی عالمہ تھیں، اور آج الحمدللہ ہم لوگ بہت اچھی زندگی گزار رہے ہیں۔ ہماری دنیا اور آخرت دونوں سنور رہی ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ۔ تو میرے پیارے دوستو، دیکھا آپ نے ریحان بھائی کی زندگی قرآن پاک کی تلاوت سے کس طریقے سے بدل گئی۔ یہ قرآن پاک کا کرشمہ ہی ہے۔ بے شک جو قرآن کریم کو پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالی اسے ہر جگہ کامیابی عطا فرماتا ہے۔ آپ کسی بھی مشکل میں ہوں، کتنے بھی بڑی مشکل میں ہوں، آپ کا کوئی کام پھنسا ہوا ہے، آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو کامیابی ضرور ملے گی۔ آپ کو جب بھی کوئی مشکل آئے تو آپ قرآن پاک کی کوئی بھی سورے، کوئی بھی آیت کو کھول کر کے پڑھنا شروع کر دیں۔ میرے پیارے دوستو، کیا آپ یہ نہیں جاننا چاہیں گے کہ ریحان بھائی کون سی سورت کی تلاوت کیا کرتے تھے؟ تو ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ سورہ ہے سورہ یاسین، سورہ رحمان۔ تو آپ بھی قرآن پاک کی ہر ایک سورے کی تلاوت کیا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر جگہ کامیابی عطا فرمائے گا۔
आखिरी में बस अल्लाह ताला से यही दुआ करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कुरान पाक को पढ़ने और समझने की तौफीक अता फरमाए, हम सबको दोनों जहां में कामयाबी अता फरमाए, हमारे माँ बाप के गुनाहों की माफ़ी अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। दोस्तों कमेंट में आमीन ज़रूर टाइप कीजिएगा और इस वीडियो को सवाब की नीयत से, सदकाए जारिया की नीयत से और भी लोगों तक शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।